हदीस से क्या पता चला? ये जो मियाँ बीवी का रिश्ता है ना, इस रिश्ता को बर्बाद करना, मियाँ बीवी का रिश्ता तोड़ना, मियाँ बीवी का रिश्ता खत्म करना, ये शैतान का सबसे पसंदीदा और सबसे महबूब काम है मेरे प्यारे साथियों। इसीलिए तो अल्लाह के प्यारे रसूल मुस्नद अहमद की हदीस है, और इस हदीस को अल्लाह अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही करार दिया है। इसीलिए तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अगर कोई इंसान अपनी बीबी के ताल्लुक से अपने उसके हस्बैंड को उकसाए, या फिर हस्बैंड के ताल्लुक से हस्बैंड के बारे में अपनी बीबी को उकसाए, अल्लाह के नबी फरमाते हैं फलैसा मिन्ना, वो हम में से नहीं है, वो मुसलमानों में से नहीं है। कौन मुसलमानों में से नहीं है? जो बीबी को शौहर के खिलाफ भड़काए, और जो शौहर को बीबी के खिलाफ भड़काए। और आगे आइए, शैतान चाहता है कि मियाँ बीबी के रिश्ता को तोड़ दिया जाए, शैतान चाहता है कि मियाँ बीबी के रिश्ता को खत्म कर दिया जाए, और इस्लाम चाहता है कि नहीं, मियाँ बीबी का रिश्ता ना टूटे, मियाँ बीबी का रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए बरकरार रहे। इसीलिए मेरे प्यारे साथियों, अब गौर कीजिए, इस्लाम ने, सुनिए, आज हम 10 बच्चे के बाप हो गए। मेरे भाइयों सुनिए मेरी बातों को, 15-15, 16-16 बच्चा आज हमारे घर में है, दाढ़ी पक गई, बाल पक गया आज हमारा, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम ये जानते नहीं है कि हमारे ऊपर बीबी का क्या हक है, और हमारी माँ और बहनें जानती नहीं है कि हमारे ऊपर हमारे शौहर का क्या हक है। आज देखिए, आज हमारे गांव में, समाज में बात बात पर डिवोर्स का वाकया सामने आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तलाक का मसला हमारे सामने आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्यों इतना ज्यादा तलाक का मसला और तलाक का वाकया हमारे सामने आ रहा है? इसकी बहुत बड़ी रीजन यह है कि आज लोगों को नमाज का मसला तो मालूम है, लोगों को रोजे का मसला तो मालूम है, लोगों को ज़कात का मसला तो मालूम है, लेकिन लोगों को यह मालूम नहीं है कि हमें बीबी के लिए कैसा होना चाहिए। और आज हमारे समाज में रहने वाली मेरी माँ और बहनों को यह मालूम नहीं है कि हमारा शौहर का हमारे ऊपर क्या हक है। इस्लाम ने कुछ गाइडलाइंस हमें दिए, इस्लाम ने कुछ उसूल हमें दिए, इस्लाम ने कुछ कानून हमारे लिए बनाए, और दुनिया वालों से कहा कि दुनिया वालों, सिंघलपुर वालों, मुसलमानों, याद रखो, अगर इस्लाम के इस उसूल को और इस गाइडलाइंस को अगर फॉलो करके अगर तुम जिंदगी गुजारोगे तो तुम्हारी जिंदगी की रेलगाड़ी पटरी पर चलती रहेगी। और अगर तुमने इस्लाम के इन उसूल के खिलाफ, इस्लाम के इन गाइडलाइंस के खिलाफ अगर तुमने अपनी जिंदगी गुजारी, तो फिर तुम्हारी जिंदगी की गाड़ी पटरी से उतर जाएगी। दो हक बयान करने, 15-20 मिनट का टाइम है, दो हक। बीवी को कैसा होना चाहिए, बीवी को अपने हस्बैंड के लिए कैसी होनी चाहिए, और आपको अपनी बीवी के लिए कैसा होना चाहिए। आइए सबसे पहले बीवी के ताल्लुक से, मेरी मां और बहनों सुनिए, अगर आप अपने हस्बैंड के साथ लड़ती हैं, झगड़ती हैं, तो आप मेरी बातों को सुनिए कि आपके ऊपर आपके हस्बैंड का क्या हक है, और आपको अपने हस्बैंड के लिए, अपने शौहर के लिए आपको कैसा होना चाहिए। 3-4 हदीसें मैं जल्दी मैं आपके सामने बयान करके चला जाता हूं। ऐ लोगों सुनो, अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वो पंडाल के पीछे बैठी हुई मेरी माँ और बहनों सुनो, मैं तुम्हें ये हदीस सुनाकर आज जाता हूं। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं कि अगर अल्लाह को छोड़कर अगर किसी और के सामने सजदा करना जायज होता, फिर से सुनिए, अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन को छोड़कर अगर किसी दूसरे के सामने सजदा करना जायज होता, तो मैं नबी बीवियों को हुक्म देता कि जाओ और जाकर तुम अपने शौहर के सामने, अपने हस्बैंड के सामने जाकर तुम सजदा करो। अल्लाहु अकबर। मेरी माँ और बहनों गौर करो कि शौहर का कितना बड़ा मकाम है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर अल्लाह को छोड़कर किसी और के सामने सजदा करना जायज होता, तो मैं बीवियों को हुक्म देता कि जाओ और अपने शौहर के सामने जाकर सजदा करो। और एक हदीस सुनते जाइए, अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल मरअतु ला तुअद्दी हक़्क़ल्लाह हत्ता तुअद्दी हक़्क़ ज़ौजिहा। ओ मेरी माँ और बहनों, नबी अकरम बयान फरमाते हैं कि कोई भी औरत, फिर से सुनिए, अल मरअतु ला तुअद्दी हक़्क़ल्लाह, कोई भी औरत उस वक्त तक अल्लाह तबारक व तआला का हक नहीं अदा कर सकती जब तक वो अपने शौहर का, अपने पति का और अपने हस्बैंड का हक अदा न कर ले। कितनी बड़ी बात कही गई है शौहर के ताल्लुक से,
میری مائیں بہنیں، آپ اس وقت تک اللہ کا حق نہیں ادا کر سکتی. المرأۃ لا تؤدی حق اللہ حتی تؤدی حتی زوجہا، جب تک کہ آپ اپنے شوہر کا حق نہ ادا کر دے. اور حدیث سنتے جائیے، کل قیامت کے دن ایسی عورت سے کہا جائے گا کہ اذا صلت المرأۃ خمسا وصامت شهرها وحفظت فرجها واطاعت زوجها، جو اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے، کل قیامت کے روز قیل لہا، ایسی عورت سے کہا جائے گا کہ دیکھو جنت کے جتنے بھی دروازے ہیں تم ان دروازوں کو دیکھو، اور تم جس دروازے سے جنت کے اندر داخل ہونا چاہو، جس دروازے سے جنت کے اندر پرویش کرنا چاہو، اس دروازے سے تم جنت کے اندر داخل ہو جاؤ، اس دروازے سے تم جنت کے اندر پرویش کر جاؤ. یہ شوہر کا مقام ہے میرے پیارے ساتھیوں اور میری ماں اور بہنوں. اسی طرح اور ایک حدیث سنتے جائیے، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک عورت آئی. بڑی امپورٹنٹ حدیث بتانے جا رہا ہوں عورتوں کے لیے. اللہ کے نبی کے پاس ایک عورت آئی، لیڈی آئی کسی کام کی وجہ سے. جب وہ اپنے کام سے فارغ ہو گئی تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے عورت، کیا تیرا نکاح ہو گیا؟ اے عورت، کیا تیری شادی ہو گئی؟ کیا تمہارا خاوند موجود ہے؟ اس عورت نے جواب دیا، ہاں اللہ کے رسول، میری شادی ہو گئی، میرا نکاح ہو گیا، میرا خاوند موجود ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے عورت بتاؤ کہ تمہارا سلوک تمہارے ہسبینڈ کے ساتھ کیسا ہے؟ اس عورت نے جواب دیا، یا رسول اللہ، یا اللہ کے رسول، جہاں تک ممکن ہو پاتا ہے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتی ہوں، اچھی طریقے سے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ پیش آتی ہوں. پھر اللہ کے نبی نے فرمایا، عورت تو دیکھ لینا صحیح سے، تو دیکھ لینا کہ تیرا سلوک اور تیرا یعنی بیہیویئر تیرا ہسبینڈ کے ساتھ کیسا ہے. کیوں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ فَإِنَّمَا هُوَ جَنَّتُكِ وَنَارُكِ، کیونکہ تمہارا ہسبینڈ ہی تمہارے لیے جنت ہے اور تمہارا ہسبینڈ ہی تمہارے لیے جہنم ہے. میرے ماں اور بہنوں سن لیں، اگر آپ جنت کے اندر جانا چاہتے ہیں اپنے ہسبینڈ کو راضی کر لیجئے. اگر آپ جنت کے اندر جانا چاہتے ہیں اپنے ہسبینڈ کو خوش کر لیجئے. اور اگر جہنم کے اندر جانا چاہتے ہیں تو آپ کے ہسبینڈ کی ناراضگی ہی آپ کے جہنم کی جانے کی سب سے بڑی وجہ بنے گی. اور ایک حدیث سنتے جائیے، اللہ کے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا کہ اگر کسی عورت کی موت اگر اس حال میں ہوتی ہے کہ اس کے اوپر اس کا شوہر راضی ہے، اگر کسی عورت کی موت اس حال میں آتی ہے کہ اس کا شوہر اس کے اوپر راضی ہے، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ایسی عورت دخلت الجنہ، کل قیامت کے دن ایسی عورت جنت کے اندر جائیں گی. کون سی عورت؟ وہ عورت کہ ہسبینڈ اس کی موت کے ٹائم ہسبینڈ اس کے اوپر راضی ہو. اسلام نے شوہر کو یہ مقام دیا ہے. میرے پیارے ساتھیوں، میری ماں اور بہنوں، یہ بھی سنتے جائیے شوہر کے تعلق سے. اگر شوہر آپ کو بستر پر بلائے، آج ہوتا ہے آج ہمارے سماج میں کہ بیوی نافرمانی کرتی ہے، اگر ان کو اپنے پاس بلاتے ہیں ہسبینڈ، ان کو اپنے بستر پر بلاتے تو بیویاں عذر پیش کر دیتی ہے، خام خواہ بہانہ کرتی ہے، اپنے ہسبینڈ کے پاس نہیں جاتی ہے. تو میری ماں یا بہنیں سنیے اسلام کیا کہتا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اذا دعا الرجل امرأة الى فراشہ، کہ اگر کوئی مرد کسی عورت کو، اگر کوئی مرد اپنی بیوی کو بستر پر بلائے اور اگر وہ نہ آئے، انکار کر دے، میرے ماں بہنیں سنیے، اگر آپ کا شوہر، آپ کا ہسبینڈ، آپ کا پتی اگر آپ کو اپنے پاس بستر پر بلائے اور آپ نہ آئے اور آپ کا شوہر آپ سے ناراض ہو کر رات گزار رہا ہے، تو حدیث کا الفاظ یہاں تک ہے لعنتھا الملائکۃ حتی تصبح، کہ آسمان کے فرشتے آپ کے اوپر لعنت کی برسات کریں گے یہاں تک کہ وہ صبح نہ ہو جائے. تو پتہ یہ چلا کہ اگر شوہر بیوی کو اپنے پاس بلائے اور بیوی شوہر کے پاس نہ آئے اور شوہر ناراض ہو جائے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ایسی عورت کے اوپر آسمان کے فرشتے بھی کیا کرتے ہیں؟ لعنت کرتے ہیں ایسی عورت کے اوپر، ایسی عورت کے لیے بد دعا کرتے ہیں فرشتے. حدیث کا الفاظ ہے وَكَانَتْ عَلَى التَّنُّورِ، کہ اگر ہسبینڈ بیوی کو بلائے، اگر بیوی کچن میں ہو، کچن کو ہم لوگ کیا بولتے ہیں اپنی بھاشا میں؟ کوئی بتا سکتے ہیں کچن کو کیا بولتے ہیں؟ ہیسل گھر بولتے ہیں. اگر وَكَانَتْ عَلَى التَّنُّورِ، اگر بیوی روٹی بنا رہی ہو
सब्जी बना रही हो, किचन में काम में मसरूफ हो, शौहर ने तलब कर लिया कि आओ मेरे पास। इस्लाम कहता है, शरीयत कहती है, बीबी को किचन से आना पड़ेगा अपने हस्बैंड के पास। क्यों? अगर हस्बैंड नाराज हो गया तो अल्लाह भी नाराज, हस्बैंड अगर नाराज हो गया तो फरिश्ते भी ऐसी औरत के ऊपर लानत करते हैं। और क्या बताया मेरी माँ बहन, आपका हस्बैंड, आपके हस्बैंड का मकाम देखिए कि आपका शौहर आपके घर में मौजूद है।